बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका नसार। नाज़रीन, सियासी उफ़क़ के ऊपर पिछले एक हफ्ते के अंदर बहुत सारी तब्दीलियाँ आ गई और इन तमाम तब्दीलियों को आप तमाम बड़ी गहरी नज़र से देख रहे हैं। नवाज़ शरीफ साहब की वापसी, उसके बाद इंतखाबात की तारीख का आना, मुजव्वज़ा तारीख जो है इस टाइम पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से 28 जनवरी दी गई है और इस 28 जनवरी के तैयारियां जो है वो ऑलरेडी उसका आगाज हो चुका है। अब आपको मालूम है कि बड़े अरसे से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक नारा या एक आवाज बुलंद कर रही है और वो सदा ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को तो एक सर्टन क्राइटेरिया जो है उनके लिए आसान है और वही क्राइटेरिया पीपल्स पार्टी या बाकी जमातों के लिए मुश्किल होता चला जा रहा है। यानी वो क्या कहना चाह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड इस टाइम पर नहीं है। ऐसी सूरत हाल में 28 जनवरी यानी एंड ऑफ जनवरी 2024 के अंदर इंतखाबात किस हद तक ऐसे होंगे कि अक्रॉस द बोर्ड माने जा सके। इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि हमारे सदर यानी सदर आरिफ अलवी को 28 जनवरी 2024 को भी इंतखाबात होते हुए नजर नहीं आ रहे और ऐसी सूरत हाल में जहां सदर को इंतखाबात होते हुए नजर नहीं आ रहे, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये कह रहा है कि इंतखाबात होंगे जैन के एंड पे और बाकी तमाम जमातों के अंदर एक अजीब सी कशमकश है कि इंतखाबात साफ शफाफ हो भी सकेंगे या नहीं हो सकेंगे। कोई कहता है कि हमें हाथ खोल के और बाकियों को, हमारे मुखालिफिन को हाथ बांध कर इंतखाबात लड़वा कर किसी तरह से भी ऐसे इंतखाबात की तवक्को ना की जाए जिन इंतखाबात को साफ, शफाफ और ऐसा कहा जा सके जिसके अंदर कोई कंट्रोवर्सी हो ही ना। अनकंट्रोवर्शियल तो इंतखाबात ये यकीनन नहीं होंगे, लेकिन इसका नतीजा अगर वाकई में पीएमएल एन की फेवर में निकल आता है तो फिर इस बयानिए को और ज्यादा तूल मिलेगी और ज्यादा पकड़ होगी पीएमएलएन की इस मामले के ऊपर कि कहीं अगर पीएमएलएन वाकई में इख्तदार की गलियों में और इख्तदार की कुर्सी पे एक बार फिर बराजमान हुई नजर आती है, मियां नवाज शरीफ साहब चौथी दफा प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, तो फिर मुल्क की सूरत हाल क्या होगी और सियासत किधर जाकर बैठेगी, डेमोक्रेसी किस जगह पर होगी। ये तमाम वो सवालात हैं जो पाकिस्तान की सियासी जमातें कर रही हैं। नॉट जस्ट दैट, आज क्योंकि 27 अक्टूबर है, एक इंतहाई अहम दिन है कश्मीर के हवाले से। ये स्याह दिन के तौर पर कश्मीरी मनाते हैं। पाकिस्तान के अंदर भी इसको स्याह दिन के तौर पर ऑब्जर्व किया जा रहा है, जहां भारतीय अफवाज कश्मीर के ऊपर काबिज हुई और उसके बाद से कंटिन्यूस आज तक एक बड़ा सिस्टमैटिक तरीके से कश्मीरियों का जेनोसाइड हम लोग होते देख रहे हैं। जेनोसाइड वॉच ऑलरेडी कई वार्निंग्स दे चुकी है कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस, ऑक्यूपाइंग आर्म्ड फोर्सेस इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू और कश्मीर के अंदर जेनोसाइड का इत्तेकाब कर रहे हैं। प्लेबिसाइड तो दूर की बात, हक के खुद इरादियत तो दूर की बात, कश्मीरियों से जीने का हक भी छीन लिया गया है और डेमोक्रेटिक चेंजेस लेकर आई जा रही हैं इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू और कश्मीर के अंदर। इन डेमोग्राफिक चेंजेस में यकीनन इसका एक मकसद ये है कि कल को अगर फोर्सफुली प्लेबिसाइड या हक के खुद इरादियत के मामले को आगे लेकर बढ़ना ही पड़े तो पॉपुलेशन इतनी तब्दील हो गई हो कि वहां हिंदू पंडित ज्यादा हों और मुसलमानों की तादाद कम हो चुकी हो। ऐसी सूरत हाल में एंड के सेगमेंट में हम ये भी डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले सियासत की तरफ बढ़ते हैं और सियासत वाले सेगमेंट के लिए हमारे साथ जो मेहमानान मौजूद है मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। शैला रजा हमारे साथ मौजूद है। शैला रजा साहिबा किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है, सीनियर रहनुमा है। बहुत शुक्रिया शैला साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। राना एहसान अफजल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पीएमएलएन के सीनियर रहनुमा है और यकीनन इस टाइम पर सियासत में सरगर्म नजर भी आ रहे हैं। राना साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम एज वेल। राना साहब, आपसे ये आगाज करते हैं, उसके बाद मैं शैला साहिबा की तरफ जाऊंगी। आपको मालूम है कि पीएमएलएन इस टाइम पर बाकी सारी सियासी जमातों की नजर के अंदर एक ऐसी जमात बनी हुई है जो बार बार ठोकर खाकर फिर भी फेवरेट बनने को तरजीह दे रही है। और अगर वाकई में इंतखाबात में, जो कि अब एंड ऑफ जनवरी के अंदर हो ही रहे हैं, 24 तारीख तो आई गई है, लेट्स सी इसको तब्दील किया जाता है या नहीं किया जाता। बकौल सदर साहब उनको तो इंतखाबात होते हुए नजर नहीं आ रहे, लेकिन अगर इंतखाबात होते हैं और उसके नतीजे में बाकायदा तौर पर मेजोरिटी पीएमएलएन को मिल जाती है, तो फिर सियासी जमातें, वो सियासी जमातें जो अभी इसी हुकूमत, पिछली हुकूमत के अंदर ही आपके साथ बैठी थी, आपके काबीना के अंदर बैठी थी, आपकी तमाम हुकूमत का अहम और कलीदी हिस्सा थे, उन सियासी जमातों की नजर में तो आपने डेमोक्रेसी को बेच दिया होगा। अगर ऐसा हो जाता है तो फिर अपीसमेंट कैसे की जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
دیکھیں سب سے پہلے تو میں کہتا ہوں کہ بڑی اچھی بات ہے کہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ اس وقت زیر عتاب نہیں ہے، اور ان کی قیادت کے اوپر کوئی ایسے کیسز نہیں ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ الیکشن نہ لڑ سکیں یا ان کو سزا سنائی گئی ہو. لیکن ہماری لیڈرشپ کے ساتھ ایسا ہوا، ان کو پولیٹیکلی وکٹمائز کیا گیا. میاں نواز شریف کا نام پاناما میں نہیں تھا، لیکن ان کو ٹارگٹ کیا گیا، اقامہ پہ نکالا گیا، جے آئی ٹی پہ واٹس ایپ پہ جے آئی ٹیز بنتی تھی. پھر اس کے بعد مانیٹرنگ جج بٹھائے گئے نیب کی عدالتوں کے اوپر، اور پھر سزا سنائی گئی ایک ٹارگٹ کے تحت. اس چیز کے باوجود کہ مرحوم جسٹس ارشد ملک نے اپنی زندگی میں اس ویڈیو بیان ان کا ریکارڈڈ ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایون فیلڈ میں کوئی کرپشن نہیں ہے، اور ان کو جو ہے پریشرائز کر کے یہ سزا سنوائی گئی. تو آج اگر چیزیں درست سمت میں جا رہی ہیں، اگر عدالتیں جو ہیں وہ انصاف کے تقاضے پورے کر رہے ہیں، تو اس کو بنیاد بنانا کہ ہمیں کوئی فیور مل رہا ہے، کوئی ہمارے لیے لینڈ جگہ رستہ کلیئر کیا جا رہا ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کیس ہے اچھی بات ہے. تو یہ بیسک لاجک ہوتے ہیں کہ الیکشن ڈیٹ ہمارے کہنے کی وجہ سے لیٹ یہ بھی ایک اہم ثابت ہے. راز صاحب آپ کی آڈیو میں کچھ ایشو آ رہا ہے، آئی ول کم بیک ٹو یو. لیکن آپ نے یہ فرمایا کہ پی ایم ایل این کا تو اس میں کوئی قصور نہیں ہے کہ اگر وہ زیر عتاب رہنے کے بعد ایک بار پھر عروج کی طرف بڑھے. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے شعلہ رضا صاحبہ، ایک طرف تو پی ایم ایل این کہہ رہی ہے کہ ہم لوگوں کو تو کوئی اسپیشل ٹریٹمنٹ نہیں دیا جا رہا، لیکن انوار الحق کاکڑ صاحب نے کیا فرمایا؟ وہ فرما رہے ہیں کہ جی لیول پلئنگ فیلڈ کا کوئی ایشو نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ 6 مہینے پہلے بلوچستان کے اندر پیپلز پارٹی سے متعلق یہ کہا جا رہا تھا کہ سب کچھ ان کے لیے ہو رہا ہے، مطلب ان کی حکومت آ رہی ہے. تو یہ باتیں آج پی ایم ایل این کے لیے ہو رہی ہیں، کل جو تھی وہ پیپلز پارٹی کے لیے ہو رہی تھیں، پرسوں کسی اور کے لیے ہو جائیں گی. سو لیول پلئنگ فیلڈ والا کوئی ایشو نہیں ہے، انتخابات لیول پلئنگ فیلڈ کے ساتھ ہوں گے. آپ بلیو کرتی ہیں اس بات کو؟ آپ کرتی ہیں؟ میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ میں اور یا پیپلز پارٹی کچھ کہیں یا نہ کہیں، لیکن آپ ان ماہر قوانین کے منہ کیسے روکیں گی جو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو پروٹیکٹڈ بیل ہے یہ ملزم کو ملتی ہے، مجرم کو نہیں. اور میاں صاحب کنوکٹڈ ہیں، مجرم ہیں، بے شک بہت ساری چیزوں کو ہم سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے انہیں کیا گیا، کیا ہوا، لیکن قانون کا تو ایک طریقہ ہے نا. اب زرداری صاحب کے کیسز ہیں عدالت سے ہی ختم ہوں گے، چلاتے رہی ہر حکومت آ کے انہیں. لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان کو کہہ دیں ہاں بھائی خدا حافظ ٹھیک ہو گیا سب. تو میاں صاحب کو پروٹیکٹڈ بیل ملی، بالکل اسی طرح جیسے ہائی جیکنگ کیس مشرف والا جو تھا اس میں میاں صاحب چلے گئے تھے 10 سال کے لیے، لیکن 8 اور انہوں نے اپیل بھی نہیں کی تھی سزا کے بعد. لیکن جب وہ 8 سال کے بعد واپس آئے، آواز آ رہی ہے میری؟ جی مجھے آپ کی ہیلو. آواز آ رہی. جی شعلہ صاحبہ. تو افتخار چودھری نے انہیں خود بلایا، انہوں نے اپیل نہیں کی، خود بلایا اور ان کو جو ہے ریلیف مل گیا. اب جو ہے یہ ظاہر ہے کہ 4 مہینے کا کہہ کے گئے تھے. ہم کچھ کہیں یا نہ کہیں، لیکن خواجہ آصف صاحب جو ہیں انہوں نے کہا کہ جو بھیجتے انہوں نے بھیجا تھا. پھر اس کے بعد جو ہے یہ اشتہاری بنے، کیونکہ 4 مہینے کے بعد یہ آ نہیں رہے تھے سماعت پہ. تو اب جب اشتہاری بھی بن گئے تو اپیل اس کا وقت ختم ہو گیا. لیکن اب یہ ہے کہ کہا ان کو پھر بحال کر دی گئی ان کو اپیل کی سہولت. تو میں تو قانون نہیں جانتی، لیکن میں نے جتنے بھی لوگوں کی رائے سنی انہوں نے کہا یہ زبردست ریلیف ملا ہے. اور ہمارے لیے یہ ریلیف نیا نہیں ہے، اس سے تھوڑے عرصے پہلے پی ٹی آئی کے چیئرمین کو جو ہے عدالت 1 گھنٹے بڑھا کے انتظار کرتی تھی، آ جائیے اور ایک ساتھ جو ہے وہ ضمانتیں دیتی تھی، 8-9 کیس میں ضمانت مل جاتی تھی. تو وہی ہو رہا ہے. اور اس سے پہلے ہم نے بہت ساری باتیں کی جس میں ہم نے یہ باتیں کی تھی کہ الیکشن کمیشن نے جو ہے سوری ایم کٹنگ یو شارٹ. یہ کہا آپ تھا کا کہ پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے.
This is a very valid point کہ ٹائم ٹو ٹائم ایسا تاثر ضرور ملتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی جماعت کو ریلیف ملتا رہا ہے، عدالتی نظام سے بھی ملتا رہا ہے، اور یہی تاثر پیپلز پارٹی کے بارے میں بھی رہا ہے کہ صفحے کے صفحے غائب ہو جاتے ہیں، ہاں، میں ایویڈنس کے اس کا ایویڈنس غائب ہو جواب جاتے ہیں دینا جب چاہوں گی، میں اس کا جواب دینا چاہوں گی. جی دیکھیے این آر او کہا جاتا ہے، اس میں 8,000 اور 40 یا 400 کیسز تھے، لیکن چلا صرف آصف علی زرداری صاحب تھے. اور وہی مقدمے ہیں جن کو جب دل چاہتا ہے ان کو کھول لیا جاتا ہے. ہم پہ کب ہوئی یہ آپ نے کہا عطا ہم پہ تو کبھی نہیں ہوئی. دنیا میں کسی نے نہیں سنا ہوگا کہ بغیر سزا کے ایک شخص نے 3 دفعہ جیل کاٹی، 8.5 سال، 2.5 سال، 6 مہینے، یعنی ٹوٹل 11.5 سال. کبھی سنا ہے آپ نے؟ ہم پہ تو کبھی کوئی ایسی عطا نہیں ہوئی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ فریال صاحبہ کے والد مرحوم کی کمپنی ان کے نام ہوئی ان کی ڈیتھ کے بعد، تو ایک اور کمپنی سے، مطلب ایک پرائیویٹ کمپنی سے 1 کروڑ 40 لاکھ کی ٹرانزیکشن ہوئی، اس پہ انہیں بلا لیا گیا. یہ پبلک اور پرائیویٹ تو نہیں تھا کہ آپ نے بلایا اور پھر ان کو جیل میں رکھا گیا. پھر خورشید شاہ کو دیکھیں، پھر I got your point. مجھے بریک کی طرف جانا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اس کے بعد پھر کنٹینیو کریں گے اس ڈسکشن کو. See you after the break. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جنس پہلے بات کر رہے تھے کہ کس کو کس قدر فیور مل رہی ہے اور ملتی رہی ہے. راز صاحب اس ٹائم پر ایک اور وہ گرینڈ جرگہ کہہ لیں، گرینڈ الائنس، گرینڈ ڈسکشن، گرینڈ میٹنگ، whatever you want to name it. لیکن مولانا صاحب پہلے بھی اس طرح کی سجیشنز دیتے آئے ہیں، لیکن پی ایم ایل این کا موقف ہے کہ جی انتخابات کے بعد کریں گے کوئی بھی ایسی گرینڈ ڈسکشن. کیوں؟ انتخابات کے بعد تو ڈسکشن کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سارے اصول، قواعد، ضوابط، ڈوز ڈونٹس، کیا باؤنڈریز ہیں، کیا چیزیں نہیں کرنی سیاسی جماعتوں کو، کیا کرنی ہے، کس طریقے سے ڈیموکریسی کو مضبوط کرنی ہے، تو انتخابات سے پہلے ہونا چاہیے. وائی ڈز پی ایم ایل این سے کہ جی یہ انتخابات کے بعد دیکھیں؟ دیکھیں، اب تو انتخابات کا کسی حد تک سکیجول آ چکا ہے، 28 جنوری کی بھی ڈیٹ بھی آ گئی ہے. تو اب اگر ہم ایک گرینڈ ڈائلاگ کرتے ہیں تو گرینڈ ڈائلاگ کا تو مطلب ہے کہ اتفاق کرنا کسی پوائنٹ آف ویو کے اوپر. تو اگر ہم مساق معیشت کر لیتے ہیں، مساق جمہوریت کر لیتے ہیں، تو پھر ہم نے الیکشن کس چیز پہ لڑنا ہے؟ دیکھیں، بالکل ہم الیکشن کے بارے میں ملاقات اگر ہوتی ہے، کوئی الائنسز کے بارے میں ملاقات ہوتی ہے الیکشن سے پہلے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر ہوتی ہیں، یہ تو چیزیں چلتی رہتی ہیں الیکشن سے پہلے. لیکن راز صاحب یہ تو بڑی کنفیوزنگ بات ہو گئی. آپ لوگ تو ہمیشہ سے میثاق معیشت کے جو ہے وہ علمبردار رہے ہیں. شہباز شریف صاحب نے جب وہ لیڈر آف اپوزیشن تھے، عمران خان کی گورنمنٹ تھی، اس ٹائم پہ کھڑے ہو کے کہا کہ جی ہم لوگ میثاق معیشت پروپوز کرتے ہیں. پھر پچھلی گورنمنٹ کے اندر بھی یہی بات کرتے رہے. اب آل آف اے سڈن حکومت بنانے والی سچویشن آ رہی ہے، یہی لوگوں کو ایٹ لیسٹ تاثر مل رہا ہے، پی ایم ایل این کی گورنمنٹ بنے گی، تو پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ابھی میثاق معیشت کا فائدہ کوئی نہیں، وہ انتخابات کے بعد دیکھیں گے. انتخابات سے پہلے کرنے کی چیزیں نا، پالیسی کا تسلسل ہونا چاہیے. نہیں، دیکھیں، ہم تو اگریڈ ہیں آلریڈی کہ یہ جو مساق معیشت ہونا چاہیے ہے، اس پہ اگریمنٹ ہونی چاہیے ہے. لیکن ابھی تو آپ نے اپنے اپنے مینیفیسٹوز کے اوپر الیکشن لڑنا ہے، اور ہم اس پوائنٹ آف ویو کے اوپر کہ مساق معیشت آپ کا جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون، ایک کولیشن حکومت کا ہم حصہ رہے ہیں. تو ہم نے تو اس چیز کو ترجیح دی ہے کہ جہاں قومی مفاد ہوتا ہے وہاں اکٹھے ہو جانا چاہیے. لیکن اب تو ہم الیکشن کی کیمپین میں ہیں، ابھی شروع ہو جائے گی. آپ الیکشن کی کیمپین میں جانے لگے ہیں، آپ اپنے اپنے مینیفیسٹو پہ الیکشن لڑنے لگے ہیں. تو اس وقت ایک گرینڈ ڈائلاگ جو ہے اس کا کیا ایجنڈا ہوگا، کیا بات چیت ہوگی؟ میں نے تو کہا کہ بالکل بیٹھنا چاہیے، لیکن اگر الیکشن کے اوپر بیٹھنا ہے بیٹھیں. الائنسز ہونی ہے، سیٹ ایڈجسٹمنٹس ہونی ہے، ان کے اوپر اگر جو ہے وہ ملاقاتیں، وہ تو سسٹم جاری رہے گا. الیکشن جب تک اناؤنس نہیں ہوتا اور جب تک یہ ساری چیزیں، جب الیکشن اناؤنس ہو جائے تو یہ سب کچھ چلے گا. لیکن اس وقت گرینڈ ڈائلاگ کس ٹاپک پہ ہوگا، کس چیز کے اوپر ہوگا، اس کا کیا مقصد ہوگا، جب آپ 2-3 مہینے الیکشن سے ابھی دور ہیں آپ؟
अच्छा, इंटरेस्टिंग बात ये है कि आपको याद होगा कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट आनी थी या पीटीआई की तरफदारी हो रही थी तो मौलाना साहब आप लोगों के साथ खड़े थे, और इस टाइम पे मौलाना साहब की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद की मुलाकातें हो रही हैं। पासा पलट नहीं गया राना साहब? नहीं, मेरे ख्याल से मौलाना साहब से हमारी भी कोई ऐसी कोई दूरी नहीं है, और बिल्कुल ऐसी कोई मुलाकातें। दूरी नहीं है, लेकिन थोड़ी थोड़ी दूरी है। मतलब ये ऐसी कोई नहीं, दूरी का क्या मतलब है? कोई दूरी है? नहीं नहीं, कोई दूरी नहीं है। उनसे मुलाकात हो जाएगी हमारी लीडरशिप की आने वाले चंद दिनों के अंदर। अभी मियाँ साहब से भी उनकी मुलाकात नहीं हुई। ये कोई ऐसा कोई फ्रिक्शन नहीं है, कोई मामलात नहीं है। हाँ, ये जरूर है कि एक इत्तेहाद था पहले, आज नहीं है। आज हम इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं तो हर जमात ने अपना अपना एक दूसरे के साथ मद्दे मुकाबल होना है, एक दूसरे से मुकाबला करना है। हो सकता है किसी जमात के साथ कोई सीट एडजस्टमेंट हो, कोई अलायंस बने, लेकिन अभी ये चीजें भी आगे जाके इलेक्शन स्केड्यूल के साथ ये चीजें फॉर्मलाइज होंगी। तो अभी किसी फाइन। से कोई मुलाकात का इनकार नहीं है, किसी से ये ठीक नहीं है कि ठीक। हमारी जमात नहीं मिलेगी। हर एक से मिलेगी भी, मौलाना साहब से भी मिलेगी, पीपल्स पार्टी से मिलने के पर लिए भी कोई। इंतखाबात के बाद ठीक है, गॉट योर पॉइंट राना साहब। लेकिन शैला साहिबा, इस टाइम पर ग्रैंड डायलॉग, पीएमएलएन का कहना कि ग्रैंड डायलॉग इंतखाबात से पहले नहीं, इंतखाबात के बाद करेंगे, और पीटीआई के वफ्द का मौलाना साहब से मुलाकात करना, इन सारों को जरा मिला कर देखें तो आप पाकिस्तान की सियासत को किधर जाता हुआ देख रही हैं? शैला साहिबा की लाइन ड्रॉप हो गई है। राना साहब। जी देखें, जो आपका सवाल है, एक तो पीटीआई खुद ये क्लेम कर रही है कि वो एक सोशल विजिट था और सियासी विजिट नहीं था। लेकिन चलें, अगर उसमें कोई सियासत डिस्कस भी हो गई हो तो ये जो हम तो कहते हैं कि जो लोग पोलराइजेशन को कम करना चाहते हैं, जो लोग 9 मई के अंदर मुलविस नहीं हैं, जो लोग इंतशार फैलाने में मुलविस नहीं हैं, अगर उनसे बातचीत की जाए तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। और ये हर जमात इंडिपेंडेंट है। मौलाना साहब की अगर कोई पीटीआई से कोई बातचीत होती है तो ये, इसको मैं एक पॉजिटिव एंगल से देखूंगा, नेगेटिव एंगल से नहीं देखूंगा। ठीक और ये सोशल, ठीक। लेकिन उनकी खुद ये अनाउंसमेंट है कि इट वाज अ सोशल मीटिंग। राना हसन अफजल साहब, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे कि आज एक स्याह यौम है, क्यों है, क्या हुआ, कितना खून बहा, इन तमाम चीजों के बारे में बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाजरीन, दो जगह पर दुनिया के अंदर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है इस टाइम पर। एक जगह फलस्तीन, जहां इसराइल की तरफ से, इसराइल की ऑक्यूपाइंग फोर्सेस की तरफ से गजा के अंदर कंप्लीट ब्लैकआउट किया जा चुका है। अल जजीरा के जो कॉरेस्पॉन्डेंट हैं उधर से, उन्होंने अपनी आखिरी रिपोर्ट में यही बताया ब्लैकआउट होने से पहले कि लगता है कि कंप्लीट ब्लैकआउट किया जा रहा है। मेरी दुआ है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला तमाम फ़लस्तीनियों को, फ़लस्तीन में रहने वाले, फ़लस्तीन में बसने वाले लोगों को, गज़ा के लोगों को, साउथ गज़ा और नॉर्थ गज़ा के लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, और तमाम मुस्लिम उम्मा को ये इस सिमत में डाल सके कि हम सब मिलकर उनकी मदद कर सकें। दूसरी तरफ एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस पिछले 75 सालों से जिस तरह फ़लस्तीन का इश्यू बना हुआ है, उसी तरीके से पिछले 75 सालों से कश्मीर में भी मामलात उसी तरह से हैं, और वही सिमत में भारत जाने की कोशिश कर रहा है जिस सिमत में इजराइल जाने की कोशिश करता है। और कश्मीर के अंदर आज 27 अक्टूबर को यौम स्याह मनाया जाता है। पूरी दुनिया के अंदर जितने कश्मीरी हैं ये यौम स्याह मनाते हैं, क्योंकि अक्टूबर 1947 के अंदर भारत की काबिज फौजों ने कश्मीर के ऊपर हमला कर दिया था और कब्जा कर लिया था। जो पार्टीशन प्लान था उसके मुताबिक जितने जहां मुसलमान थे, उन्होंने उस हिसाब से जो मेजॉरिटी जिधर की पॉपुलेशन थी उस सिमत में जाना था। इसी हवाले से कश्मीर के अंदर क्योंकि ज्यादा मुसलमान थे तो उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो पाकिस्तान के साथ जाएंगे, लेकिन भारत ने उनके ऊपर हमला कर दिया और अब तक काबिज हैं। कश्मीर के नौजवानों को हर वक्त, बच्चों को, खवातीन को, बुजुर्गों को हर वक्त
انتہائی ہراسمنٹ میں رکھا جاتا ہے، شہید کیا جاتا ہے، جیلوں میں ڈالا جاتا ہے، ایک ٹراماٹائزڈ قسم کی سچویشن وہاں ہر بچے کے ذہن میں آف کورس ہے۔ ہمارے ساتھ اس ٹائم پر دو کشمیری جرنلسٹ موجود ہیں، میں دونوں کا تعارف کرواؤں گی۔ ہمارے ساتھ جو مہمانان موجود ہیں ان سے ہم بات کریں گے کہ آخر کشمیر کا جو ایشو ہے وہ کدھر جا کر رکے گا۔ عارف بہار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ عارف صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ ہمارے ساتھ ارشد حسین صاحب موجود ہیں۔ ارشد صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی شو۔ عارف صاحب سب سے پہلے میں آپ سے بات کروں گی، کشمیر پچھلے 75 سالوں سے بھارت سے اور پوری دنیا سے پلیبسائٹ یعنی حق خود ارادیت کی بات کر رہا ہے، حریت کی بات کرتا ہے، اپنے حقوق کی ریکگنیشن کی بات کرتا ہے، لیکن وہ ریکگنیشن مل نہیں رہی۔ اس ٹائم پر فلسطین میں جو صورتحال ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ کشمیر کی صورتحال بھی ہمیں کو بہت اچھی نظر نہیں آ رہی۔ بلیک آؤٹس ادھر بھی کرتا ہے بھارت، اسی طریقے سے شہادتیں وہاں بھی بے شمار ہوتی ہیں۔ فلسطین کا تو ایشو ہی بہت زیادہ سیویئر ہو گیا ہے، اس کے اوپر تو کسی شخص کو چپ رہنا ہی نہیں چاہیے۔ لیکن آپ کی نظر میں جو کشمیری ہیں کہ 75 سالوں سے جن حالات میں رہ رہے ہیں، ابھی وہاں کے نوجوانوں کا، ابھی وہاں کے لوگوں کا عزم کیسا ہے؟ بالکل صحیح کہا آپ نے کہ کشمیر اور فلسطین کے جو مسائل ہیں وہ ایک ہی ذہنیت کی پیداوار ہیں، ایک ہی طرح کی محلاتی سازش کے نتیجے میں پیدا ہوئے ہیں، اور اب ان دونوں مسائل کو دبانے کے لیے، ختم کرنے کے لیے ایک ہی طرح کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے۔ یعنی بھارت کے نریندر مودی سے لے کر اسرائیل کے وزیر اعظم تک وہ بالکل اس بات پر کنونسڈ لگ رہے ہیں کہ فلسطین کی اور کشمیریوں کی جو مزاحمت ہے یہ ایک نظریاتی طور پر ایک ہے، اور اس کا مقابلہ بھی ہمیں ایک ہی انداز سے مل کر کرنا چاہیے۔ تو اس کے نتیجے میں ایک ہیومینیٹیرین کرائسس شروع ہو گیا ہے وہاں، اور ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے۔ آج کا جو دن ہے 27 اکتوبر کا، یہ کشمیریوں کے لیے یوم غلامی ہے، کیونکہ بھارت کشمیر کی مدد کے نام پر صرف اس لیے آیا اور وہ کشمیریوں کو بچانے کے نام پر کشمیر میں داخل ہوا کہ وہاں قبائلیوں نے حملہ کیا ہے، لیکن حقیقت میں بھارت کے جو ڈیزائنز تھے وہ کشمیر پر قبضے کے تھے، اور پہلے سے منصوبہ بندی کی گئی تھی۔ مہاراجہ کو شیشے میں اتارا گیا تھا، اس کے اہل خانہ تک انفلوئنس کیا گیا تھا کانگریس نے اور وائس رائے ماؤنٹ بیٹن نے۔ تو یہ ساری ایک محلاتی سازش تیار تھی جس کا مقصد کشمیر پر قبضہ کرنا تھا۔ تو بھارت کی جو فوج ہے وہ کشمیر میں ایک معاون کے نام پر اتری، بالکل ایسے کہ جیسے کوئی شخص آپ کے گھر میں داخل ہو جائے اور مہمان بن کر آئے اور پھر وہ اس کا مالک بن بیٹھے۔ بالکل اسی انداز سے بھارت کی فوج 27 جیسے اکتوبر کو ایسٹ انڈیا کمپنی جی سب جی بالکل کانٹیننٹ میں ایسے آئی ہی، تھی، اس طریقے سے بھارتی جی قابض ایسے ہی فوجیں جو ہے بالکل وہ ہے کہ ایک مہمان کے طور پہ آئے، اب وہ وقت رفتہ رفتہ وہ کشمیر کے مالک بن بیٹھے، اب وہ کشمیر کی ڈیموگرافی کو تبدیل کر رہے ہیں، کشمیر کا تاریخ و جغرافیہ جو ہے اس کو مسخ کر رہے ہیں، اور جب کشمیری اپنا حق مانگتے ہیں، آزادی اور حق خود ارادیت کی بات کرتے ہیں، تو ان پر انسانیت سوز مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ اور یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے، 75-76 برس سے کشمیری ایک کربلا میں کھڑے ہیں اور وہ مظالم سہ رہے ہیں، وہ جانیں دے رہے ہیں، لیکن المیہ یہ ہے کہ دنیا اس حقیقت کو، اس مسئلے کی جو شدت اور حدت ہے اس کو سمجھ نہیں پا رہی، اور شاید اس کی بڑی وجہ وہی ہے کہ کشمیر اور فلسطین کے جو عوام ہیں وہ ایک مائنڈ سیٹ کی چکی تلے پس رہے ہیں۔ تو آج بھی آپ دیکھیں کہ جمعۃ المبارک کے روز جامع مسجد جو کشمیر میں آزادی، حریت اور اس کی اسلامی شناخت کی سب سے توانا علامت ہے، وہاں کے لوگوں کو نماز جمعہ وہاں ادا نہیں کرنے دی گئی، اس کو پھر ایک بار تالا بند کیا گیا، اس لیے کہ کشمیر کے لوگ جو ہے اس حالت میں بھی جب وہ خود اپنے دکھوں، اپنے مصائب اور اپنے مشکلات کا شکار ہیں، وہ اس حالت میں بھی فلسطینیوں کے حق میں مظاہرہ نہ کریں، وہ باہر نہ نکل آئیں، وہ اپنے جذبات کو ارشد صاحب، ارشد صاحب یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ ایک طرف ہم لوگوں کو بھارت کے اندر ایکسٹریمزم نظر آ رہی ہے، ایک طرف بھارت جو ہے وہ کسی بھی فارم کے اندر کشمیریوں کی وہ جو ڈیموگرافک چینجز ہے وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب 75 سال گزرنے کے باوجود بھی پلبسائٹ کا وعدہ جو ہے وہ نہیں پورا کیا بھارت نے، اور اب ڈیموگرافک چینجز لے کر آنا یہ کشمیریوں کا حق کتنا سلب کرنے کے مترادف ہے؟ ارشد صاحب جی میری جی آپ کی آواز آ رہی ہے ابھی۔ بہت بہت شکریہ۔ بات یہ ہے کہ کشمیر کی تاریخ
बहुत ही अलमनाक है, अलमियों से भरी हुई है। और आज के रोज कश्मीरियों ने जो दिन जो स्याह बनाया, अगरचे कश्मीर की तारीख में ऐसे बहुत से सानयात हैं और कश्मीरियों के पास उनके स्याह दिन उनके हवाले से बनाने की जवाजियत मौजूद है, लेकिन ये दिन उनसे मुमताज है। अगर आप इस खत्ते के अंदर बहुत सारे मसाइल, हथियारों की दौड़, फौजें, मुहासबत, नफरतें, मजहबी इंतहा पसंदी, तशद्दुद और बहुत सारे मसाइल का आज अहाता करें कि कोई एक नुक्ता, कोई एक जड़ इसकी हो, तो आज ही का दिन है, यही 27 अक्टूबर 1947, जब भारत ने जबरी तौर पर एक मफरूजे के तहत, एक बहाने के तहत कश्मीर पर फौजें उतारी और कब्जा जमा लिया, और तब से उसका ये कब्जा जारी है। देखिए, हमारे यहाँ आमतौर पर ना मोटा मोटा लोग ये जानते हैं कि जी 27 अक्टूबर 1947 को एक नाम निहाद इलाहाक की बुनियाद पर इंडिया ने अपनी फौजें कश्मीर में उतारी हैं, और उसके बाद से इंडिया का कब्जा है वहां पे। हम इस करारदाद, वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन जो है, जिसको दस्तावेज इल्हाक का नाम दिया जाता है, जिसकी बुनियाद पर भारत ने एक जवाजियत अपने लिए पेश की है कि ये देखें, ये हमारे पास जवाजियत है कश्मीर में रहने की। हम उसकी कोई बात नहीं करते हैं। हमें या तो ज्यादा इल्म नहीं है, या फिर इसको स्किप करते हैं। आप यकीन करें, जिस दस्तावेज इल्हाक की भारत बात करता है, जिसकी वो जवाजियत पेश करता है, वो करारदाद या वो दस्तावेज खुद अपनी शराइत, अपनी सेहत के साथ भारत को आज भी काबिज और जाबिर साबित करती है। वो कैसे? वो एक ये कि लॉर्ड माउंटबेटन और जवाहरलाल नेहरू ने महाराजा हरि सिंह को उस वक्त मजबूर किया कि वो कश्मीर का इल्हाक भारत से करा। वो स्किप करना चाहते थे, वो टाइम लेना चाहते, और लेकिन उन दोनों ने उसको बहुत तंग किया कि आपने ये कहा। फिर जब 26 अक्टूबर को वहां पे केपीएस मेनन को भेजा गया है, जो वहां पे उन्होंने 26 अक्टूबर 1947 को वो दस्तखत किए, तो उस दिन फिर अगले दिन जो लॉर्ड माउंटबेटन ने 27 अक्टूबर को इसके ऊपर आप अपने दस्तखत किए हैं। तो उससे पहले लॉर्ड माउंटबेटन एक खत जवाहरलाल नेहरू का लेके जाते हैं इनके पास, हरि सिंह के पास, और हरि सिंह को जो खत देते हैं वो मुकम्मल तौर पर एक धमकी है। मिसाल के तौर में आपको बताऊं, महाराजा ने 12 अगस्त 1947 को एक टेलीग्राम के जरिए दोनों ममालिक को तो कहा था कि जी मुझे वक्त चाहिए, स्टैंडस्टिल मायदा किया था। पाकिस्तान ने रेस्पॉन्ड किया, इंडिया ने नहीं किया, क्योंकि इंडिया की वो दाढ़ी में चोर का तिनका होता है ना, दाढ़ी चोर की दाढ़ी में तिनका, तो वो सूरत हाल बना रहे थे कि हम कश्मीर का इलाका अपने साथ करेंगे। तो महाराजा के लिए एक कश्मीर पर एक नोट भी जो पंडित नेहरू का लेके गए थे माउंटबेटन, आप जरा कान खोल के सुन लीजिए कि उसमें क्या कहा जा रहा है। उस नोट की जुबान और लबो लहजा काफी जारहाना था। ये बात मैं नहीं कर रहा, ये है एक तारीखदान है, डॉक्टर फौजिया नजीर लोन, ये एसोसिएट प्रोफेसर है सिटी यूनिवर्सिटी हांगकांग में, बहुत जायद किस्म की दानिश्वर हैं और तारीख पर नजर है। इन्होंने इन हालात और वाकयात के ऊपर बहुत तहकीक की और मकाले लिखे। ये बीबीसी की उर्दू की वेबसाइट पे भी है, आप पढ़िएगा जरूर, और जो सामीन आपके नाजरीन हैं वो भी इस तरफ मुतवज्जो हों और ये पढ़ें। उसमें क्या कहते हैं, बड़े जारहाना लहजे में नेहरू कहते हैं कि कश्मीर की सूरत हाल का मुकाबला बड़ी तब्दीलियों के बगैर नहीं किया जा सकता। अगर ऐसा नहीं हुआ तो महाराजा की पोजीशन मजीद गैर मुस्तहकम हो जाएगी। ताहम अगर महाराजा इस समत में रहनुमाई करते हुए इंडिया के आइन साल असेंबली में शामिल हो जाते हैं, फौरी तौर पर जो इकदाम लाजमी हैं वो वजीर आजम काक की बर्खास्तगी, क्योंकि वजीर आजम काक एक पंडित थे, उनके वो कौम परस्त थे और वो भारत के साथ इलाहा करने के हक में नहीं थे। तो वो कहते हैं कि जो पंडित काक को बर्खास्त करो और शेख अब्दुल्ला को और उनके साथियों को रिहा करो, क्योंकि शेख अब्दुल्ला के साथ पेंगे बढ़ा रहे थे जवाहरलाल नेहरू। तो कहते हैं कश्मीर में जो होता है वो यकीनन पूरी इंडिया के लिए इंतहाई अहम है, क्योंकि इस सरहदी रियासत की स्ट्रेटेजिक अहमियत है, इस रियासत के वसाइल वसी हैं। अगर कश्मीर को पाकिस्तान की आइनसाज असेंबली की तरफ झुकाने की कोशिश की गई तो नतीजा अच्छा नहीं होगा। कश्मीर की इंडिया की आइनसाज असेंबली में शमूलियत फितरी और कुदरती, हाँ जबर। अर्शद साहब, आपने इसकी तरफ तवज्जो दिलाई। दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट इंडीड। अर्शद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम।
आरिफ बहार साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। ये डॉक्यूमेंट जिसकी तरफ अरशद हुसैन साहब ने जिसका तज़किरा भी किया, जिसकी तरफ तवज्जो भी दिलाई, ये इंतहाई अहमियत का हामिल हिस्टोरिक डॉक्यूमेंट है, जिससे साफ वाज़े होता है कि कश्मीरी तो दूर की बात, कश्मीर के नॉन मुस्लिम महाराजा भी भारत के साथ किसी तरीके से इल्हाक करने के हक में नहीं थे, धमकाया जाता रहा, और ये विच एवरी पाकिस्तानी शुड रीड एज वेल। मुझे आज के प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, अनीका निसार साइनिंग ऑफ, अल्लाह हाफिज।